अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कमर मेकन एक दफ़ा दोबारा आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त मैं 26 नंबर के ऊपर मौजूद हूँ और आज तहरीक इंसाफ का एहतजाज है रावलपिंडी लियाकत बाग के अंदर। लेकिन उनको जलसा करना था और उसके बाद जलसे की जब इजाज़त नहीं मिली तो इमरान खान साहब ने कहा है कि अगर जलसे की इजाज़त नहीं मिली तो फिर लियाकत बाग में एहतजाज होगा। लियाकत बाग, फैज़ाबाद, पूरा मरी रोड गिरफ्तार हो चुका है। पहले बंदे गिरफ्तार होते थे, अब बाग भी गिरफ्तार हो रहे हैं, सड़कें भी गिरफ्तार हो रही हैं, बड़े बड़े जो ट्रेलर हैं वो भी गिरफ्तार हो रहे हैं, रिक्शे, गाड़ियाँ, सब कुछ आजकल जो है वो गिरफ्तार हो रहा है। और पूरा वो जो लियाकत बाग एरिया वो तो कॉर्डन ऑफ कर दिया है, लेकिन वहाँ से तकरीबन 35-36 किलोमीटर दूर ये 26 नंबर का जो एरिया है ये आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर क्या हालात है। अब देखिए पीछे जो कंटेनर्स हैं वो आप नज़र आ रहे होंगे आपको, कंटेनर लगाकर ये 26 नंबर का रास्ता जीटी रोड से बंद कर दिया गया है। ये तरनौल की तरफ जाने वाला रास्ता है और आप देखिए कि शहरियों को कितनी मुश्किलात हो रही हैं। ये इस तरफ पूरा जीटी रोड जो है इस वक्त बंद है, लोग आ रहे हैं और उनको रास्ता नहीं मिलता तो वो फिर वापस चले जाते हैं। इस तरफ भी अरशद साहब दिखाइएगा, ये भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरफ जो मोटरवे से आने वाली गाड़ियाँ हैं वो आपको सामने नज़र आएंगी। ये इस्लामाबाद की एंट्रेंस है, मोटरवे के आने के बाद इस्लामाबाद के अंदर गाड़ियाँ जो हैं वो एंटर हो रही हैं और इक्का दुक्का गाड़ियाँ जो हैं वो इस्लामाबाद से मोटरवे के ऊपर जा रही हैं। ताहाल मोटरवे का जो सिर्फ एक मोटरवे का रास्ता 26 नंबर से है वो खुला हमें नज़र आ रहा है कि वहाँ से ट्रैफिक की रवानी जो है वो थोड़ी बहुत है, लेकिन आगे जाकर इतलात ये भी हैं कि आगे से कंटेनर लगा के रास्ता बिल्कुल तंग किया हुआ है, यहाँ से सिर्फ एक ही गाड़ी मुश्किल गुजर सकती है। बहरहाल ये तरनौल की तरफ जाने वाला रास्ता बंद है। पीछे आप देख सकते हैं दूसरी तरफ भी जो रोड है वो भी सारे का सारा ब्लॉक है इस वक्त। और आपको मज़ीद आगे जाकर भी मामलात दिखाते हैं। अरशद साहब आइए ज़रा, इस तरफ भी अगर हम थोड़ा सा आगे जाएंगे तो यहाँ पर जो लोग हैं वो दूसरी तरफ पैदल उतरते हैं, क्योंकि टेक्सला से आने वाले लोग, कामरा से आने वाले लोग, पिशावर से आने वाले लोग इन कंटेनर की पिछली तरफ रुक जाते हैं, उतर जाते हैं, क्योंकि आगे आने का रास्ता तो है नहीं। फिर वहाँ एक तरफ साइड से बहुत ज़्यादा परेशानी होती है लोगों को गुजरने की। कैसा महसूस हो रहा है? रास्ते बंद हो रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? बहुत प्रॉब्लम हो रही है, बहुत प्रॉब्लम हो रही है। पूरी कौम जो है ना परेशान है। इस तरह की जो है ना सियासी जो है ना अदम इस्तेकाम होना चाहिए। इस सियासतदानों को मिलकर बैठ के सोच अदम इस्तेकाम तो अंकल पहले ही है। जी जी, तो ये बहुत अदम इस्तेकाम होना चाहिए या इस्तेकाम होना चाहिए? इस्तेकाम होना चाहिए, सॉरी, इस्तेकाम होना चाहिए। मैंने कहा कहीं आपकी ख्वाहिश पर ये अदम इस्तेकाम तो नहीं हो रहा? नहीं, ये टेक्सला से मैं आ रहा हूँ, सारे कंटेनर लगे हुए हैं, औरतें बड़ी मुश्किल जगहों से गुजर रही हैं, बच्चे भी, छोटे बच्चे। तो इनको जो है ना अपोजिशन के साथ मिलकर बैठ के कुछ सोचना चाहिए। ये स्टेक ऑफ ऑनर है, ये ऑफिसर स्टेक है। अच्छा, स्टेक ऑफ ऑनर है। अच्छा, ये कहाँ से मिली आपको? ये सलूट करने के लिए है। अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आगे हैं, आपको दिखाते हैं आगे वो जो रास्ता है वो आपको दिखाते हैं कि लोग इस वक्त गुजर कहाँ से रहे हैं, कितनी मुश्किल हो रही है। और तहरीक इंसाफ के लोग तो धरना करने या कोई एहतजाज करने के लिए गुजरेंगे या नहीं गुजरेंगे, निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, लेकिन अवाम की तकलीफ़ ज़रा देखिए। ये इस वक्त यहाँ से तकलीफ़ के बायस जो लोग हैं वो अपनी सवारियाँ किस तरह से गुजार रहे हैं, कितना तकलीफ़ दे लोगों के लिए। और ख़वातीन जो है उनके लिए भी रास्ता बंद है। और दूसरे शहर से आने वाले लोग इस वक्त जिनका यहाँ इस शहर में कोई तरीक़ाकार नहीं होता, उनको ये भी पता नहीं होता कि रास्ता कौन सा होगा, किस तरफ जाना है, कहाँ से गुजरना है, और उनके लिए भी इतनी तकलीफ़ है। दूसरी तरफ एक बात बड़ी अहम है इस वक्त जो करना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा पीछे हो जाए, वो ये है कि तहरीक इंसाफ वाले अगर निकलेंगे तो फिर देखेंगे, लेकिन हुकूमत क्या करती है कि जैसे ही तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई ऐलान किया जाता है कि धरना होगा, ये देखिए साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। ये इतनी बेगैरती तो नहीं होनी चाहिए, कम से कम लेडीज़ के लिए रास्ता तो होना चाहिए ना। हम यही बता रहे हैं कि दूसरे शहर से आने वाले लोगों को कितनी तकलीफ़ है, आप खुद सुन सकते हैं, आपने उनके जज्बात भी सुने। और उन्होंने कहा कि ख़वातीन है, और ख़वातीन बूढ़ी ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, और उन सबको ये तकलीफ़ ज़ाहिर है उठाना पड़ रही है। मैं ये कह रहा था कि तहरीक इंसाफ वाले जो है वो एहतजाज करने के लिए जब निकलेंगे तो निकलेंगे, देखा जाएगा, लेकिन उससे 24 घंटे पहले, 12 घंटे पहले, बल्कि 2-2 दिन पहले बाज़ औक़ात रास्ते बंद कर दिए जाते हैं। और रास्ते बंद होने के बाद बायस शहरियों को जो तकलीफ़ होती है उससे हुकूमत अपने लिए मज़ीद लानतों का इंतज़ाम करती है। मैं मादरत ख़्वाह हूँ ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन अब ये लफ्ज़ इतना आम है कि लोग जो हैं करता धरता लोगों को जब भी देखते हैं तो ये लफ्ज़ ज़रूर बोलते हैं। तो हुकूमत अपने लिए मज़ीद परेशानियाँ पैदा कर रही हैं। एहतजाज जलसा कामयाब हो या नाकाम हो, रास्ते बंद करने से जो लोगों को तकलीफ़ होती है
اس سے ضرور حکومت جو ہے مزید مخالفین جو ہے وہ پیدا کر رہی ہے. اور حکومت کے لیے اب یہ جو حکومت اس وقت بیٹھی ہے، فارم 45 47 کے الزامات بھی ان کے اوپر ہیں، دانلی کے الزامات بھی ان کے اوپر ہیں، لوگ ان کے اوپر اعتماد نہیں کرتے، انٹرنیشنل جو باقی ممالک ہیں وہ ان کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے راضی نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ نہیں بھیج رہا، کوئی ان سے بات کرنے کے لیے راضی نہیں ہے. اور انہوں نے اپنے ملک کے اندر اپنے لوگوں کے لیے جو تکلیف اس وقت بنائی ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. دوسرا، عمران خان صاحب نے پہلے تو جلسہ کرنا تھا، لیکن پھر احتجاج کا جو اعلان ہے وہ کیوں کر دیا؟ وہ اس کی وجہ سے یہ کہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف یا عمران خان قانون کو ہاتھ میں نہیں لے رہے تھے اور کسی صورت بھی قانون کے خلاف جانے کو ترجیح نہیں دے رہے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید مل بیٹھ کے ان کے ساتھ قانون کی دائرے میں رہتے ہوئے ہم اپنے جلسے کریں گے، احتجاج کریں گے، بات چیت کریں گے اور کچھ معاملات سیٹ ہوں گے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جو سنگجانی کا جلسہ ہوا تھا یہاں اسلام آباد میں، اور اس کے بعد لاہور کا جلسہ ہوا، ایک تو محدود وقت دیا گیا، این او سی شہر کے اندر نہیں دیے گئے، شہر سے باہر این او سی دیے گئے. حالانکہ شہر کے اندر بھی بہت ساری ایسی جگہ موجود ہے جہاں پر بڑا پرامن طریقے سے، بڑے اچھے طریقے سے جلسہ جو ہے وہ کیا جا سکتا تھا. لیکن جب تحریک انصاف اور عمران خان کو وہ سپیس نہیں دی گئی جو پولیٹیکل سپیس دی جانی چاہیے تھی، تو اس کے بعد انہوں نے پھر فیصلہ کیا کہ اب شاید مزاحمت کا راستہ ہی اختیار کرنا پڑے گا. تو انہوں نے پھر اب احتجاج کا جو راستہ ہے وہ اختیار کیا. اور آج راولپنڈی کے اندر بھی تمام جگہ پر کنٹینر لگا کر بند کیے گئے ہیں. مختلف ویڈیوز آپ نے ضرور دیکھی ہوں گی. لیکن اب مزاحمت کی جو سیاست ہے وہ آگے ہوتی بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو اگر کسی بھی سیاسی پارٹی کو اجازت نہیں دی جائے گی جلسہ کرنے کی، تو پھر یہ ظاہر ہے کہ عوام کا جو غصہ ہے وہ کہیں نہ کہیں ضرور نکلے گا. اب دیکھ سکتے ہیں کتنی تکلیف ہے لوگوں کو، اور وہ صرف اور صرف یہ اس لیے ہے کہ ایک جماعت سے بدلہ لینا، ایک جماعت کو تکلیف پہنچانی ہے، اس کو سیاسی طور پہ نہیں آگے نہیں آنے دینا یا کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرنے دی. حالانکہ اس سے ہوتا کیا ہے، اس سے اس جماعت کا بیانیہ مزید مضبوط ہوتا ہے. لوگوں کو آپ خود تکلیف پہنچا رہے ہیں، آپ کا کام لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے، لوگوں کے لیے سہولیات پیدا کرنا ہے. لیکن راستے بند کر کے، کنٹینر لگا کے، ٹریفک بند کر کے فائدہ نقصان جو ہے وہ کس کا ہوتا ہے یہ آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اب عوام کو ان تکلیف سے ظاہر نجات ملنی چاہیے اور یہ معاملہ جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے. تو یہ تو 26 نمبر کے معاملات ہیں. ذرا دوسری طرف بھی آئے آپ کو دکھاتے ہیں. اس طرف بھی دیکھیے کہ یہ دوسری طرف سے بھی، ارشد صاحب یہ وہ دکھائیے، اس طرف دوسری طرف سے بھی روڈ جو ہے وہ کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے. تو اب میرے خیال میں تحریک انصاف کو لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس وقت ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. حکومت خود ہی اتنا سامان اور اتنی وجوہات پیدا کر چکی ہے کہ تمام تر جو ہتھ کنڈے ہیں وہ استعمال کر چکی ہے اور عوام کے دلوں میں اپنے لیے مزید نفرت پیدا کر رہی ہے. تو اگر یہ شاید آپ نہ کرتے، عوام کو باہر آنے دیتے، وہ ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے، اپنی بات کرتے اور اس کے بعد اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے، تو شاید آپ کی بھی عزت میں اضافہ ہوتا کہ آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی کو اتنی سپیس دے کر رکھی ہے. اور کچھ تھوڑی سی شخصی آزادی پاکستان کے اندر ہمیں نظر آتی کہ موجود ہے، لیکن اس وقت پاکستان کے اندر فریڈم آف سپیچ ہو، فریڈم آف انفارمیشن ہو، فریڈم آف ایکسپریشن ہو، اس کے اوپر سنگین قسم کی جو پابندیاں ہیں وہ اس وقت موجود ہے. تو حکام بالا کو ضرور سوچنا چاہیے. اور میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مجھے یاد آ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ملک کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہو رہا. ہمارے دور میں جب ہم بیٹھے ہیں ایز اے چیف جسٹس تو کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہو رہی جو کہی جائے کہ درست نہیں ہے اور غیر قانونی ہے. تو میرے خیال میں چیف جسٹس صاحب شاید کسی اور ملک کی بات کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان کی حالت جو ہے وہ انتہائی مختلف ہے. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. یہ ساری صورتحال آپ کو دکھائی ہے، مزید ڈیولپمنٹس اور اپڈیٹس بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.